बादशाह सलामत का मूड आज बहुत अच्छा था। वो नौजवान वजीर की तरफ मुड़ा और मुस्कुराकर पूछा, तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वजीर ने शर्माकर मुंह नीचे कर लिया। बादशाह सलामत ने कहका लगाया और बोला, तुम घबराओ नहीं, बस अपनी जिंदगी की वो ख्वाहिश बताओ जो सबसे बड़ी है। वजीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, हुजूर, आप दुनिया की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूं तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इसका 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुशनसीब इंसान होता। बादशाह सलामत बोले, अगर तुम्हें मैं अपनी आधी सल्तनत दे दूं तो? वजीर ने नजरें ऊपर उठाई और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलामत, ये कैसे मुमकिन है? मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूं? बादशाह ने फौरन अपने मोतमिद को बुलाया और उसे 2 अहकामात लिखने का हुक्म दिया। पहले हुक्म में अपनी आधी सल्तनत नौजवान वजीर के नाम करने का हुक्म जारी फरमा दिया और दूसरे हुक्म में बादशाह ने वजीर का सर कलम करने का हुक्म दे दिया। नौजवान वजीर दोनों अहकामात पर बहुत हैरान हुआ। बादशाह सलामत ने उन अहकामात पर मोहर लगाई और वजीर की आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारे पास अब 30 दिन है। इन 30 दिनों में तुमने 3 सवालों के जवाब तलाश करने हैं। अगर तुम कामयाब हो जाते हो तो दूसरा हुक्म मनसूख कर दिया जाएगा और आधी सल्तनत तुम्हारे हवाले कर दी जाएगी। बसूरत दीगर, अगर तुम नाकाम हो जाते हो तो पहला हुक्म मनसूख करके तुम्हारा सर तन से उतार दिया जाएगा। वजीर की हैरत परेशानी में बदल चुकी थी। फिर बादशाह ने कहा कि मेरे 3 सवाल लिख लो। वजीर ने लिखना शुरू कर दिया। पहला सवाल, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? दूसरा सवाल, इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है? और तीसरा सवाल, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? बादशाह ने फिर नकारे पर जरब लगवाई और बाआवाज़े बुलंद फरमाया, तुम्हारा वक्त अब शुरू होता है। वजीर ने दोनों परवाने उठाए और दरबार से दौड़ लगा दी। उसने उसी शाम ही मुल्क के दानिश्वर, अदीब, मुफक्कर और ज़हीन लोग जमा किए और उनके सामने वो सवालात रख दिए। मुल्क भर के दानिश्वर सारी रात बहस करते रहे, लेकिन वो पहले सवाल का ही कोई मुनासिब जवाब न दे सके। नौजवान वजीर ने दूसरे दिन दानिश्वर बढ़ा दिए, लेकिन नतीजा फिर वही निकला। वो आने वाले दिनों में भी दानिश्वरों की तादाद में इजाफा करता रहा, लेकिन नौजवान वजीर को कोई तसल्ली बख्श जवाब ना मिला। वजीर मायूस होकर दारुल हुकूमत से बाहर निकल गया। वो सवाल उठाकर पूरे मुल्क में फिरा, लेकिन कहीं से जवाब ना मिल सके। नौजवान वजीर शहर शहर, गांव गांव मारा मारा फिरता रहा और दर बदर की खाक छानता रहा। शाही लिबास फट गया, पगड़ी ढीली होकर गर्दन में लटक गई, जूते फट गए और पांव में छाले पड़ गए, यहां तक कि शर्त के मुताबिक आखिरी दिन आन पहुंचा। नाज़रीन, अगले दिन उस नौजवान वजीर ने बादशाह सलामत के सामने पेश होना था। वजीर को यकीन हो गया था कि वो दिन उसकी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। कल उसका सर उतर जाएगा और बाकी जिस्म शहर के मरकजी पुल पर लटका दिया जाएगा। नौजवान वजीर मायूसी की हालत में दारुल हुकूमत की कच्ची आबादी में पहुंच गया। आबादी के सिरे पर एक फकीर की झोपड़ी थी। वजीर गिरता पड़ता उस कुटिया में पहुंच गया, जहां एक फकीर सूखी रोटी पानी में डुबोकर खा रहा था। साथ ही एक दूध का प्याला पड़ा था और फकीर का ये कुत्ता दूध पी रहा था। फकीर ने उस नौजवान वजीर की हालत देखकर मुस्कुरा कर बोला, अब आप सही जगह पहुंचे हैं। आपके तीनों सवालों के जवाब मेरे पास मौजूद हैं। नौजवान वजीर ने हैरत ज़दा नजरों से उस फकीर को देखा और बोला, आपको कैसे अंदाजा हुआ मैं कौन हूं और मुझे 3 सवालों का जवाब चाहिए। फकीर ने मुस्कुराकर सूखी रोटी के टुकड़े एक कपड़े के ऊपर रखे और अपना बिस्तर उठाकर नौजवान वजीर से कहा कि देखो। वजीर ने जब देखा तो बिस्तर के नीचे शाही खलत बिछी हुई थी। ये वो लिबास था जो बादशाह निहायत अपने करीबी वज़रा को इनायत करता था। फकीर ने उस नौजवान वजीर से कहा, मैं भी इसी सल्तनत का वजीर हुआ करता था। मैंने भी बादशाह सलामत से आप ही की तरह शर्त लगाने की गलती कर ली थी। नतीजा आपके सामने है। फकीर ने उसके बाद रोटी का एक टुकड़ा उठाया
اور دوبارہ پانی میں ڈبو کر کھانے لگا۔ نوجوان وزیر نے پوچھا، کیا آپ بھی جواب تلاش نہ کر پائے؟ فقیر نے جواب دیا، بھائی میرا معاملہ تم سے بہت مختلف تھا۔ میں نے جواب ڈھونڈ کر بادشاہ کو بتا بھی دیے تھے، مجھے آدھی سلطنت مل چکی تھی، لیکن میں نے بادشاہ کا دیا پروانہ پھاڑ دیا اور اس جھونپڑی میں آ کے رہنے لگا۔ آج میں اور میرا یہ کتا دونوں مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، یہ رودات سن کر وزیر کی حیرت اور زیادہ بڑھ گئی، لیکن یہ سابقہ وزیر کی حماقت کا تجزیہ کرنے کا وقت نہیں تھا، بلکہ جواب معلوم کرنے کی گھڑی تھی۔ چنانچہ نوجوان وزیر نے فریادی بن کر فقیر سے پوچھا، کیا آپ مجھے سوالوں کے جواب بتا سکتے ہیں؟ فقیر نے اس بات میں سر ہلایا اور بولا، پہلے 2 سوالوں کا جواب میں تمہیں بلا معاوضہ دوں گا، لیکن تیسرے سوال کے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ وزیر کے پاس شرط ماننے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ فقیر بولا، پہلے سوال کا جواب ہے، دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو، سلطان یا غلام، اس سچائی سے بچ نہیں سکتا۔ دوسرے سوال کا جواب، انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ خود زندگی ہی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دائمی سمجھ لیتا ہے اور اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ فقیر کے دونوں جواب ناقابل تردید تھے۔ نوجوان وزیر کی سانس میں سانس آئی اور خوش بھی ہوا۔ وزیر نے تیسرے سوال کے جواب کے لیے قیمت پوچھی۔ فقیر نے ایک اونچا کہکا لگایا اور کتے کے آگے سے دودھ کا پیالہ اٹھا لیا، پھر اس دودھ کے پیالے کو وزیر کے ہاتھ میں پکڑا کر بولا، میں تیسرے سوال کا جواب اس وقت دوں گا جب تم یہ دودھ پی لو گے۔ نوجوان وزیر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا اور نفرت سے وہ پیالہ زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی قیمت پر کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر بولا، ٹھیک ہے، تمہارے پاس اب 2 ہی راستے ہیں، تم انکار کر دو اور شاہی جلاد کل تمہارا سر اتار دے گا، یا پھر تم یہ دودھ پی لو اور اپنی جان بچا لو اور آدھی سلطنت کے مالک بن جاؤ۔ اب فیصلہ تم نے کرنا ہے۔ وزیر اسی کشمکش میں پھنس گیا۔ ایک طرف زندگی اور آدھی سلطنت تھی اور دوسری طرف کتے کا جھوٹا دودھ۔ وہ کافی سوچتا رہا، یہاں تک کہ جان اور مال جیت گیا اور عزت نفس ہار گئی۔ ناظرین، وزیر نے پیالہ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں خالی کر دیا۔ فقیر نے کہتا لگایا اور بولا، میرے بچے، انسان کی سب سے بڑی کمزوری غرض ہوتی ہے، یہ اسے کتے کا جھوٹا دودھ تک پینے پر مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑنے اور اس کٹیا میں رہنے کے لیے مجبور کر دیا۔ میں سمجھ چکا تھا کہ میں جیسے ہی زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں موت کی سچائی کو فراموش کر دوں گا، اور میں موت کو جتنا فراموش کروں گا اتنا ہی غرض کی دلدل میں پھنستا چلا جاؤں گا۔ پھر مجھے روز اس دلدل میں سانس لینے کے لیے غرض کا غلیظ دودھ پینا پڑے گا۔ لہذا میرا مشورہ ہے، زندگی کی ان حقیقتوں کو جان لو، پھر تمہاری زندگی اچھی گزرے گی۔ نوجوان وزیر شرمندگی اور خود ترسی کا تحفہ لے کر فقیر کی کٹیا سے نکلا اور محل کی طرف چل پڑا۔ وہ جو محل کے قریب پہنچ رہا تھا، اس کے احساس شرمندگی میں اضافہ ہو رہا تھا، اس کے اندر ذلت کا احساس بڑھ رہا تھا۔ وہ اس احساس کے ساتھ محل کے دروازے پر پہنچا ہی تھا کہ اس کے سینے پر خوفناک چیز اٹھی۔ وہ گھوڑے سے نیچے گرا، لمبی سانس لی اور اس کی روح اس جہان فانی سے کوچ کر گئی۔ ناظرین، اس ویڈیو کا مقصد آپ کو زندگی کی اہم سچائی یاد دلانا تھی جو ہم بھول چکے ہیں۔ آج ہم اپنے نفس کی غلامی کرتے ہوئے موت کو بھول کر وہ کام کر رہے ہیں جو ہماری اخلاقیات سے مطابقت نہیں رکھتے۔ ہم اپنی عزت نفس کی پرواہ کیے بغیر دولت کمانے کے پیچھے پڑے ہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ دولت وقت کی ضرورت ہے، لیکن اس دولت کو کمانے میں جائز اور ناجائز ذرائع کا خصوصی خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ جب انسان دولت کی ہوس میں پڑ جائے تو کتے کا جھوٹا دودھ بھی پی جاتا ہے۔ اگر ہم زندگی کی یہ سچائی اپنا لیں تو میرا یقین ہے دنیا اور آخرت دونوں میں سرخ رو ہوں گے۔ بس اسی گزارش کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔